बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। घरेलू ज़िंदगी की कहानी में खुश आमदीद। मैं आपको कहानी सुनाना शुरू करूं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। ये कहानी एक बहुत ही अनोखी कहानी है। एक लड़की की आप बीती है। उस लड़की का नाम मसरत था। मसरत बहुत ही मासूम सी बच्ची थी। हम 5 बहनें थी। मैं सबसे छोटी थी। मेरी तमाम बहनें शादीशुदा थी। मेरा वालिद बचपन में ही फौत हो चुका था। भाई अल्लाह तबारक ताला ने दिया ही नहीं। जब मेरा वालिद फौत हुआ तो हमारे सर पर कोई मर्द का साया ना रहा। मेरी वालदा ने एक एक करके सब बहनों की शादी कर दी। अब पीछे मैं ही बची थी। मेरी वालदा मेरी शादी के फिक्र में भी रहती। मेरी बहन अपने देवर का रिश्ता लेकर आई। उसका देवर सक्का ना था, उसके चाचू का बेटा था। उसने अम्मी को बताया कि मेरे चाचा का बेटा है। मेरे ससुर जो चाचा हैं वो फौत हो चुके हैं। ये बहुत ही अच्छा लड़का है। इसके बाकी भाई भी काफ़ी अच्छे हैं। वो अपनी अपनी ज़िंदगी में मगन है, शादीशुदा है। ये भी बहुत अच्छा है, काफ़ी कमाता है। मैं चाहती हूँ कि आप इसको मेरी बहन का रिश्ता दे दें। ये इतनी छोटी सी मासूम सी है, मेरे पास रहेगी, आपको भी फिक्र ना होगी। अम्मी ने बहुत खुश होकर उसे रिश्ता दे दिया। मेरी बहन की 5 बेटियाँ थीं। मेरी बहन ब्याह कर मुझे अपने घर में ले आई। मेरी बहन नहीं जानती थी कि मैं अपनी बहन को सुख की बजाय दुखों में बांध रही हूँ। मेरी बहन मुझे जब ब्याह कर लाई तो बहुत ही खुश थी। मेरा शौहर भी बहुत अच्छा था, मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता। घर में और रिश्तेदार तो और भी बहुत थे, लेकिन किसी का किसी से कोई ताल्लुक ना था। सब अपनी अपनी ज़िंदगी में मगन थे, अपनी अपनी मस्ती में रहते। मेरा शौहर मुझे कुछ भी परेशानी ना देता। हमारी शादी को 8 माह हो गए थे। एक दिन भी हमने एक दूसरे को तलखी से बात ना की। हम दोनों बहुत ही खुश रहते। ये सब देखकर मेरी बहन और भी फूले ना समाती। एक दिन मेरे शौहर ने मुझसे कहा कि अगर अल्लाह ने हमें बेटा दिया तो हम आप ही को दे देंगे। इसकी 5 बेटियां हैं। मैंने कहा ये तुम क्या कह रहे हो, हमारा पहला बच्चा होगा, हम कैसे देंगे। मेरे शौहर ने कहा नहीं, तुम गलत बात कर रही हो मसरत। देखो मसरत, तुम अपने अब्बा जी के बारे में सोचो। बाजी कनीज हमसे इतना प्यार करती है, हम उसे अपना बच्चा दे देंगे। मैंने भी खुश होकर ये कह दिया कि हाँ ठीक है, हम दे देंगे, क्योंकि आखिर वो मेरी बहन थी और मुझसे इतना ज़्यादा प्यार करती थी। मैंने भी दिल में सोचा कि अगर एक बच्चा मुझे देगा तो अल्लाह तबारक ताला आगे भी मुझे बच्चे देगा। जब मेरी शादी को 9 माह हुए तो मेरा शौहर काम पर जा रहा था। गाड़ी में एक्सीडेंट हुआ। एक्सीडेंट क्या हुआ कि हॉस्पिटल में चले गए। हॉस्पिटल में मैं फ़ौरन ही पीछे पहुंच गई। मैं और मेरी बहन मेरे शौहर के पास दोनों तरफ खड़े थे। डॉक्टरों ने जवाब दिया और कहा कि इसे लाहौर ले जाओ। हम लाहौर ले गए। लाहौर सिर्फ 1 दिन रहा, उसके बाद मेरा शौहर इंतकाल कर गया। मैं रोती हुई अपने शौहर को लेकर घर आ गई। चारों तरफ मेरे रिश्तेदार थे जो मेरे पास खड़े थे, लेकिन मुझे किसी ऐसे लगता था जैसे मैं तन्हा हूँ, मेरे पास कोई नहीं है। अब मुझे कैसे जीऊँगी। मेरा तो भरोसा ही टूट गया। मैं हर तरफ से मायूस हो गई। फिर मेरे शौहर को मेरे सामने से उठा कर ले गई। मैं चंद दिनों तक तो ऐसे जैसे पत्थर बन गई। फिर रफ्ता रफ्ता उठने बैठने लगी। मौलवी साहब ने मसला कर दिया कि जैसे ही इसका बच्चा पैदा होगा तो इसकी इद्दत पूरी हो जाएगी। मेरे शौहर की वफ़ात के 2 माह बाद अल्लाह ने मुझे चांद सा बेटा दिया। मैंने कहा आप ये बेटा आपका है, क्योंकि परवेज़ कहते थे कि ये बेटा तुम्हारा होगा। ये बात वैसे भी सारे ख़ानदान वालों को पता थी।
اب وہ بچہ میری بہن کو دے دیا۔ ویسے بھی وہ بچہ میں اپنے پاس نہیں رکھ سکتی تھی، کیونکہ میری بہن کا کہنا تھا اور ماں کا کہ ہم تمہیں بٹھا نہیں سکتے، تم بہت ہی نوجوان ہو۔ میری عمر اس وقت 18 سال تھی۔ میں اپنی امی کے گھر چلی گئی۔ کبھی میں اپنی امی کے گھر جاتی اور کبھی پھر اپنی بہن کے گھر آ جاتی، کیونکہ میری بہن کے گھر کے ساتھ ہی میرا گھر تھا۔ لیکن وہ گھر اب میرا نہ رہا۔ ویسے وہ گھر میرے بیٹے کا بھی تھا، کیونکہ نام تو میرے بیٹے کا میرے شوہر کے نام پر ہی لکھوایا تھا۔ میری امی نے میرا رشتہ ڈھونڈنا شروع کر دیا اور بہنوں نے بھی۔ پھر میرا رشتہ ایک اور جگہ کر دیا گیا۔ وہ ہمارے گھر سے بہت ہی دور تھے۔ وہ ملتان کے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ بہت زیادہ امیر تھا، اس کا کوئی رشتہ دار نہ تھا۔ میں بیاہ کر اس کے گھر میں آ گئی۔ وہ ناز و نخرے والا میرا شوہر مجھ سے ایسے لگتا جیسے بہت ہی محبت کرے گا، لیکن شادی کے تیسرے دن جب میں مکلاویا کے طور پر واپس گئی تو اس نے کہا کہ یہ سارے جویلری کپڑے اتارو اور گھر کا کام کاج شروع کرو۔ میں نے گھر کا کام کاج کیا تو اس نے کہا میرے پاؤں دباؤ۔ وہ مجھے سختی سے ہر کام کرواتا۔ ویسے تو یہ کام سب عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے، عورت کو کرنا ہی ہوتے ہیں، لیکن اگر وہ پیار محبت سے کرے تو اس کی بات ہی الگ ہوتی ہے۔ میرا شوہر مجھے مارتا پیٹتا بھی تھا، وہ نشہ بھی کرتا تھا، شراب بھی پیتا۔ وہ اکثر شراب پی کر آتا اور میرے ساتھ مار پٹائی شروع کر دیتا۔ میرے زخم ہو جاتے۔ میں کبھی کبھی میکے جاتی، میں اکثر 3-4 ماہ بعد جاتی، لیکن جب مجھے میکے جانا ہوتا تو وہ مجھے بہت ہی اچھے کپڑے لے کر دیتا، نئی نئی چیزیں لے کر دیتا اور مجھے میکے لے کر جاتا۔ میں ایک دن سے زیادہ نہ رہتی، گاڑی میں جاتی اور گاڑی میں واپس آ جاتی۔ میری بہنیں اور بہنوئی اور ماں بہت زیادہ خوش تھے۔ پھر ایک دن فون آیا کہ میری امی فوت ہو چکی ہیں۔ میں اپنی امی کی وفات پر گئی اور 2 دن کے بعد واپس آ گئی۔ اب تو میرا معاملات بالکل ہی خراب ہو چکا تھا۔ میں کسی کو کچھ بتا نہیں سکتی تھی کہ میرے ساتھ کیا بیتتی ہے، کیونکہ میری والدہ کا آسرا تھا، وہ بھی فوت ہو گئی۔ اگر میں بہنوئی کے گھر جاتی تو ایک کے گھر جاتی تو دوسرا ناراض ہو جاتا اور لوگ مجھے طرح طرح کی باتیں کرتے۔ میں کسی کے گھر جانا پسند نہ کرتی، میں وہیں اپنے دکھ درد کو بانٹتی رہی۔ میرا شوہر مجھے بہت ہی مارتا۔ جب بھی میرے میکے میں سے یا میری میکے میں کوئی میرا بھائی یا باپ تو تھا نہیں، میرے بہنوئی تھے اور بہنیں تھی۔ جب بھی آتے تو فون کر کے آتے، آنے سے پہلے گھر میں ٹھاٹ باٹ ہو جاتی۔ ایک دن اچانک میرا بہنوئی ملتان کے علاقے میں کسی شادی پر آیا۔ اس نے سوچا کیوں نہ میں اپنی بہن کے گھر ہو آؤں، کیونکہ وہ مجھے سب سے زیادہ پیار کرتا تھا۔ میں پہلے اس کی بھابھی بھی بن چکی تھی۔ وہ جب میرے گھر میں آیا تو اس نے دیکھا کہ میرا شوہر مجھے مار رہا ہے۔ وہ نشے کی حالت میں تھا۔ اس نے کہا یہ سب کیا ہے؟ میں روئی، بہت زیادہ روئی۔ کہا بھائی میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی۔ محلے والے بھی آ گئے، انہوں نے بتایا کہ اس کے ساتھ تو روزانہ ہی ایسے ہی ہوتا ہے، اس کے ساتھ مار پٹائی بھی ہوتی ہے۔ میرے بہنوئی نے مجھ سے لڑنا جھگڑنا شروع کیا کہ تم ہمارے گھر کیوں نہیں آئی؟ کیا ہم مر گئے تھے جو تم اتنی مار کھاتی ہو؟ میں نے کہا بھائی میں کس کے گھر جاؤں، میرا کوئی ہے تو نہیں، میرا باپ ہوتا میں اس کے گھر جاتی۔ اس نے کہا کیا میں نے تمہاری میں کبھی بھائیوں کی کمی میں کوئی فرق چھوڑا؟ میں تو کبھی دوسریوں میں فرق نہیں کرتا، اور تم تو پھر میرے جگر کا ٹکڑا بن چکی ہو۔ تم نے اپنا بیٹا مجھے دیا، تمہارا شوہر کھو گیا تو تم میری بھابھی بھی تھی، اس لیے تم میری بیٹیوں کی طرح ہو، تم میرے گھر آؤ۔ بھائی نے مجھے پکڑا، گاڑی میں بٹھایا اور واپس اپنے گھر لے آیا۔ جب میں یہاں آ گئی تو سب کو معاملات پتہ چلا۔ سب میرے ساتھ بہت ہی دکھ شیئر کرتے رہے اور انہوں نے میرے ساتھ ناراضگی محسوس کی کہ تم نے ہمیں بگانا کیوں سمجھا۔ میرے شوہر سے مجھے طلاق لے لی گئی۔ اب میں پھر ایک دفعہ اپنے میکے آ کر بیٹھ گئی۔ میکے میں اور کوئی تھا نہیں، ایک گھر ہی تھا جس میں میں رہ سکتی تھی، لیکن میں وہاں نہیں رہتی تھی، میں زیادہ تر اپنی بہن کے گھر ہی رہتی۔ پھر اب میرا رشتہ ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ میرا
रबता तीसरी जगह हुआ। उस आदमी की उम्र कम, मेरी उम्र इस वक्त 25 साल और उस आदमी की उम्र कम से कम 50 साल थी। उसके बच्चे सब शादीशुदा थे। उसने के बच्चे ही उसकी शादी कर रहे थे क्योंकि उनकी वालदा फौत हो चुकी थी। सबसे छोटे बेटे की शादी की तो उन्होंने महसूस किया कि अब हमारा वालद अकेला हो गया है, इसे कोई जीवन साथी चाहिए जो इसकी देखभाल करे और ये उसके साथ अपना दिन बिता सके। अब मेरे जब रिश्ता हो गया तो वो शौहर मुझे ब्याह कर अपने घर ले गया। उसकी उम्र बहुत ज़्यादा थी लेकिन वो मेरी काफ़ी इज्जत करता। उसके बच्चे भी मेरी बहुत इज्जत करते थे। वो मुझे माँ जी कहते, लेकिन शाम को घर आते सलाम करते, सुबह को जाते तो सलाम करके चले जाते। इससे ज़्यादा वो मुझे सिर्फ खर्चा और पानी का पूछते। वैसे मेरे शौहर खुद भी बिजनेसमैन थे, उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा था। शाम को आते तो कहते कि माँ जी अगर कोई परेशानी हो तो बताना। इसके अलावा वो मेरी किसी बात में दखल अंदाजी ना करते। ईद शब रात पर या कभी कभी मुझे कहते कि माँ जी आप हमारे साथ घूमने चले। मैं बाहर भी गई, उम्रा भी किया। मैं अब बहुत ज़्यादा खुश हूँ अपने घर में। अल्लाह तबारक ताला दुख भी देता है और सुख भी देता है, ये उसकी ज़ात है। जैसे चाहे इंसान को जहाँ चाहे रखे, कोई भी उसके कामों में दखल अंदाजी नहीं कर सकता। किसी बात पर परेशान होने की बजाय अल्लाह तबारक ताला पर छोड़ दें और उसी पर भरोसा रखें। अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगी है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपके पास कोई कहानी हो तो मुझे कमेंट्स में लिखिए ताकि मैं आपकी कहानी भी शेयर कर सकूं। मेरी कहानी सुनने का शुक्रिया। मिलेंगे नई कहानी में। अल्लाह हाफिज़।